बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 5 दिसंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि खैर व भलाई की बात करे या फिर खामोश रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब के खबरसां इदारों के मुताबिक वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने हफ्ते को जद्दा के कसर इस्लाम में फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रों का खैर मकदम किया है। सऊदी अरब के सरकारी ज़राए से जो अहम तरीन इतलात आई हैं कि सऊदी अरब और फ़्रांस के माबैन मुख्तलिफ़ शोबों में ताल्लुकात को बेहतरी के लिए मज़ीद इक़दामात किए जाएंगे और ममलिकत के विज़न 2030 के मुताबिक सऊदी माईशत में मज़ीद तरक्की के लिए बेहतरीन लेवल पर इक़दामात किए जाएंगे। याद रखें, फ़्रांस अपनी मुख्तलिफ़ शोबाजात में टेक्नोलॉजी भी सऊदी अरब में मुंतकिल करने का ख्वाह है। अगर इस बारे में अगले दिनों में बड़े प्रोजेक्ट्स के लिहाज से काम शुरू होता है तो बहुत सारे गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को वसी पैमाने पर मुलाजमत के मौक़े भी मुयस्सर होंगे। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से करंटाइन 5 दिन, 3 दिन और इसी तरह से बूस्टर डोज के बारे में अभी जो नए अहकामात जारी हुए, बहुत सारे पाकिस्तानी और इंडियन भाइयों की जानिब से ये सवालात पूछे गए कि अभी वो अपने मुल्क में मौजूद हैं, 2 खुराकें लेकर सऊदी अरब से गए थे, क्या उन्हें भी आने में कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा? इस बारे में तफसीलात बताई जाएँ क्योंकि वो परेशान हैं। याद रखें दोस्तों, सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से वाज़ेह अहकामात जारी हुए कि 1 फरवरी 2022 के लिहाज से ये इक़दामात किए जाएंगे कि जिन गैर मुल्की अफराद ने या सऊदी शहरियों ने वबाई मर्ज़ कोरोना की बूस्टर डोज हासिल नहीं की होगी, तवक्लना स्टेटस इनका गायब हो जाएगा, यानी वो गैर वैक्सीन याफ्ता कंसीडर किए जाएंगे। लिहाजा अभी जो गैर मुल्की अफराद अपने मुल्कों में मौजूद हैं उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। कोशिश करें कि 1 फरवरी 2022 से पहले अगर आप सऊदी अरब आ जाएं तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर आपको 8 महीने वैक्सीन की दोनों खुराकें लिए हो गए हैं तो आपके लिए ये कवानीन शुरू हो जाएंगे, यानी इम्प्लीमेंट हो जाएंगे। फिर आपको सऊदी अरब आने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा बेहतर है कि 1 फरवरी 2022 से पहले अगर आपको वैक्सीन लिए हुए 8 महीने हो गए हैं तो कवानीन के मुताबिक आपको पहले सऊदी अरब में आकर बूस्टर डोज लाजमी लेनी होगी, जो कि सऊदी अरब में रजिस्टर्ड वैक्सीन ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक फाइज़र और मॉडर्ना से लगाई जाएंगी। सऊदी अरब के शहर तबूक में गाड़ी में गैस सिलेंडर के धमाके से ड्राइवर ज़ख्मी हो गया है। धमाके से गाड़ी के शीशे टूट गए जबकि दरवाजे भी मुतासर हुए हैं। तफसीलात हिलाल अहमद और दफ़ाए मदनी के ज़राए से जो मौसूल हुई कि तबूक शहर में एक गाड़ी में रखा गैस सिलेंडर धमाके से फट गया, जिससे गाड़ी को काफ़ी नुकसान पहुंचा, जबकि ड्राइवर शीशे के टुकड़े लगने से ज़ख्मी हो गया है। वाक़े की इत्तला मिलते ही शहरी दफ़ा की इमदादी यूनिट्स जायवकू पर पहुँच गए, जिन्होंने ज़ख्मी ड्राइवर को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद देते हुए हॉस्पिटल मुंतकिल किया, जहां इसकी हालत काफ़ी बेहतर है। दफ़ाए मदनी ने तमाम लोगों को ख़बरदार किया है कि गाड़ी में ज़्यादा देर तक गैस सिलेंडर को ना रखा जाए तो ज़्यादा बेहतर है। ख़ास तौर पर गर्मियों के मौसम में ये हरकत करना किसी भी तौर पर सेफ़ नहीं। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से ऐसे तमाम अफराद जो सऊदी अरब से डिपोर्ट होते हैं किसी भी दूसरे वर्क वीज़े पर नहीं आ सकते। सिर्फ़ और सिर्फ उम्रे और हज वीज़े पर आने की इन्हें इजाज़त दी जाएगी।
بہت سارے انڈین اور پاکستانی افراد نے سعودی محکمہ پاسپورٹ سے مسلسل یہ سوال کیا تھا کہ وہ سعودی عرب آنا چاہتے ہیں، جبکہ ان کے کفیلوں اور کمپنیوں نے غیر قانونی طور پر ان کے خلاف ڈیپورٹ کرنے کے احکامات جاری کیے تھے، یعنی ان کا ہروب لگایا تھا۔ سیکیورٹی اداروں نے انہیں گرفتار کیا اور سعودی عرب سے ڈیپورٹ کر دیا۔ ان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اس پر سعودی محکمہ پاسپورٹ نے کہا کہ ایسے غیر ملکی افراد جو جیل کے ذریعے یعنی ترحیل کے ذریعے سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے جاتے ہیں، ہمیشہ کے لیے سعودی عرب میں ورک ویزے پر یعنی کام کے ویزے پر نہیں آ سکتے، صرف اور صرف حج اور عمرے کے ویزے پر اسلامی اقدار کے مطابق انہیں آنے کی اجازت ہوگی۔ ایسے افراد جو یہ پلان کرتے ہیں کہ وہ حج اور عمرے کے ویزے پر آئیں گے اور سعودی عرب میں آ کر دوبارہ سے غائب ہو جائیں گے، کام کرتے پھریں گے، تو ان کے خلاف قوانین کے مطابق کڑی سزائیں مقرر ہیں۔ ایسی کمپنیوں کے خلاف بھی کارروائی کی جاتی ہے جو اپنے ساتھ عمرے اور حج کے ویزے پر آنے والے غیر ملکی افراد کو کنٹرول نہیں کرتی، انہیں بھی بھاری جرمانے کیے جاتے ہیں۔ لہٰذا اس طرح کی غلطی غیر ملکی افراد کسی بھی لیول پر نہ کریں تو بہتر ہے۔ سعودی عرب میں داخل ہونے والوں کے لیے لازمی قرار دے دیا گیا ہے کہ وہ مملکت میں آنے کے بعد بوسٹر ڈوز لازمی لگوائیں۔ ایک شخص کی جانب سے سعودی وزارت صحت سے پوچھا گیا کہ پاکستان سے اس نے سفر کیا ہے، سائنو ویک کی دونوں خوراکیں لیں جبکہ فائزر کی ایک ویکسین بھی لگوائی۔ پاکستان سے دبئی پہنچ چکا ہوں لیکن صحتی ایپس پر صرف فائزر ویکسین شو ہو رہی ہے، اب اسے کیا کرنا ہوگا؟ سعودی عرب میں محکمہ صحت کی جانب سے کرونا سے بچاؤ کے لیے 4 ویکسین لگائی جا رہی ہیں، جس میں فائزر، ایسٹرازینیکا، موڈرنا اور جانسن اینڈ جانسن شامل ہیں۔ ایسے افراد جنہوں نے اپنے ملکوں میں سائنو ویک اور سائنو فارم کے استعمال کے لحاظ سے کارروائی کی ہے یعنی ڈوز لی ہیں اور سعودی عرب میں صرف 4 ویکسین جو رجسٹرڈ ہیں وہ یاد رکھیں، سائنو ویک اور سائنو فارم اس میں شامل نہیں۔ سفری پابندی کے حوالے سے سعودی عرب میں پاکستان سمیت 6 ممالک کے شہریوں کو اب براہ راست آنے کی اجازت دی جا چکی ہے، تاہم انہیں مملکت کے اندر آنے کے بعد یعنی پہنچ جانے کے بعد 5 دن کرنٹائن کرنا ہوگا، اور اسی طرح سے جنہوں نے ایک ویکسین حاصل کی انہیں 3 دن کرنٹائن کیا جا رہا ہے۔ ایسے افراد جنہوں نے اپنے ملک میں کوئی بھی ویکسین نہیں لگوائی، انہیں مملکت آنے کے بعد ایک بوسٹر ڈوز لگائی گئی تاکہ وہ کرونا سے محفوظ رہ سکیں۔ سفری پابندی کے خاتمے سے قبل ممنوعہ ممالک سے آنے والوں کے لیے ضروری تھا کہ وہ کسی بھی ایسے ملک میں جہاں مملکت آنے کی پابندی نہیں 14 دن گزاریں، اس کے بعد وہ سعودی عرب آئیں، مگر 1 دسمبر سے سعودی حکومت نے پابندیوں میں نئی ترامیم کی ہیں جس کے بارے میں آپ تمام بھائیوں کو پہلے ہی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جنہوں نے اپنے ملکوں میں چائنا سے متعلقہ ویکسین لی ہیں، یاد رکھیں سعودی عرب میں یہ ریکارڈ پر نہیں آئیں گی۔ سعودی عرب میں رجسٹرڈ جو ویکسین ہیں بوسٹر ڈوز کے طور پر انہیں ہی استعمال کیا جائے گا۔ اس طرح سے سعودی عرب میں روزمرہ کے وہ کام نیگیٹو PRC ٹیسٹ آنے کے بعد کر سکیں گے۔